बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्ज़ा। हुजूर वाला, ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं, लेकिन इस दुआ के साथ कि आप जहां हों, खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों और तंदुरुस्त हों। जनाब, पिछले कुछ महीनों में पाकिस्तानियों के लिए खबर बिजली बंद कर गिरी थी कि यूएई ने, या खास तौर पर अगर कहा जाए दुबई ने, पाकिस्तानियों के लिए अपने दरवाजे बंद कर दिए। वो वीजा नहीं दे रहे, चाहे वो विजिट वीजा हो, चाहे वो वर्क वीजा हो। उन्होंने पाकिस्तानियों के लिए अपने दरवाजे बंद कर दिए। ये बिजली बंद कर गिरी थी पाकिस्तानियों पर खबर। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तानियों के लिए दुबई, यूएई ये सेकंड होम तस्वुर किया जाता था। पहले की अगर बात की जाए ना, 100% वीजे का रेशो था कि आप अप्लाई करें, आंखें बंद करें और आपका वीजा लग जाएगा। लेकिन अब 100 लोग अप्लाई कर रहे हैं तो मुश्किल से 2 लोगों के वीजे लग रहे हैं। अब दुबई ने, यूएई ने मुकम्मल तौर पर यह मुतनब्बे कर दिया है कि अगर आप साल 2025 में दुबई का वीजा या यूएई का वीजा अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको अपने जो डॉक्यूमेंट्स पहले दिखाने होते थे, अगर आप वर्क वीजा ले रहे हैं, आप विजिट वीजा ले रहे हैं, तो जो भी डॉक्यूमेंट्स आपको पहले दिखाने होते थे उस पर भी बात करेंगे। लेकिन कुछ इजाफी डॉक्यूमेंट्स हैं जो आपको लाजमी वीजा अप्लाई करते हुए उनको बताने होंगे, लाजमी दिखाने होंगे। अगर आपने वो चीजें नहीं दिखाई तो आपका वीजा अप्लाई करने का कोई मतलब ही नहीं है, क्योंकि उसका मतलब यह है कि जनाब आपको रिजेक्ट कर दिया जाएगा, आपको वीजा नहीं दिया जाएगा अगर इजाफी डॉक्यूमेंट्स आपने नहीं दिखाए। जो पहले के मतलूबा दस्तावेजात थे वो तो अपनी जगह पे, लेकिन जो इजाफी दस्तावेजात जो मैं अब आपको बताने जा रहा हूं, जो लाजमी आपके पास होने चाहिए तब आप वीजा अप्लाई करें, तो शायद आपके वीजा लगने के चांसेस हो सकते हैं। लेकिन दूसरी बड़ी वजह, पाकिस्तानियों के लिए वीजा क्यों बंद किया गया? ऑफिशियली अनाउंस नहीं किया गया, लेकिन आज आप अप्लाई करके देख लीजिए। अगर आपका वीजा लग जाए तो मुझे बता दीजिएगा कमेंट सेक्शन के अंदर। 100 में से 2 लोगों का वीजा लग रहा है। अब उन्होंने ऑफिशियली तो अनाउंस नहीं किया, लेकिन वो इंग्लिश की कहावत है ना कि एक्शन स्पीक लाउडर देन वर्ड्स, उन्होंने करके दिखा दिया कि उन्होंने आपके लिए वीजा बंद कर दिया। और उन्होंने बाकायदा तौर पर एक चार्जशीट दी है कि पाकिस्तानी यहां पर आके किस किस तरह की एक्टिविटीज में मुलविस होते हैं जिसकी वजह से उनका वीजा बंद किया गया। तो अगर आपके पास वीजा है और आप इस तरह की किसी भी एक्टिविटी में मुलविस हैं और अगर आप पकड़े गए तो यकीन जानिए आपका वीजा भी कैंसिल किया जाएगा, आपको वापस पाकिस्तान अरसाल भी कर दिया जाएगा, जिसको डिपोटेशन कहा जाता है। तो ये वीडियो आपने आखिर तक जरूर देखनी है। पहले जरा बात कर लेते हैं कौन से इजाफी डॉक्यूमेंट्स चाहिए। अब आप वर्क वीजा अप्लाई कर रहे हैं या आप विजिट वीजा, मैं पहले विजिट वीजा की बात करता हूं। विजिट वीजा अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो जो दस्तावेजात आपने देनी होती हैं, जो आपको एजेंट कहता है कि भाई ये दस्तावेजात आप क्यों नहीं चाहिए, दीगर मामलात होते हैं, कहाँ जा रहे हैं, क्यों जा रहे हैं, किस लिए जा रहे हैं, ये तमाम चीज़ें अपनी जगह पे, कितने दिनों के लिए जा रहे हैं, आपका बैंक बैलेंस क्या है, तमाम चीज़ें। लेकिन अब जो है ना, आपको अपने क़याम के सबूत देने पड़ेंगे। आप किस होटल के अंदर रुक रहे हैं उसकी पूरी आपके पास एक होती है बुकिंग, कि आपने एक बुकिंग कर ली। एक रिजर्वेशन होती है। रिजर्वेशन ही होता है कि भाई आप फ़ोन करके किसी भी रेस्टोरेंट को कहते हैं यार हमारे लिए स्ट्रीट बुक कर लेना, हम आएंगे, उसके बाद खाना खाएंगे, पैसे देके चले जाएंगे, ठीक है। लेकिन आप पहले से जो पेमेंट करते हैं, अपना टिकट बुक कर लेते हैं, उसके लिए पहले से पेमेंट होती है। आप जिस भी होटल के अंदर क़याम करेंगे उसकी बुकिंग आपके पास होनी चाहिए। रिजर्वेशन की बात नहीं कर रहा मैं, बुकिंग होनी चाहिए। यानी आपने उसकी पेमेंट ऑलरेडी की होगी कि भाई मैं 7 दिन 10 दिन इस होटल में रुकूंगा, तो ये पेमेंट मैंने ऑलरेडी कर दी है, ठीक है। एक चीज तो ये हो गई। और अगर ये चीज नहीं होगी तो आपको वीजा अप्लाई करने की जरूरत ही नहीं, क्योंकि मिलेगा ही नहीं। खैर, वापसी का टिकट आपका लाजमी कंफर्म टिकट होना चाहिए, आपका लाजमी टिकट होना चाहिए। अगर वापसी का टिकट नहीं हुआ आपका तो वो आपको यहां से जाने नहीं देंगे, मतलब पाकिस्तान के एयरपोर्ट से ही आपको जाने की इजाज़त नहीं मिलेगी अगर आपके पास वापसी का टिकट नहीं हुआ। और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि आपके पास सफिशिएंट फंड्स होना चाहिए, तकरीबन 300 दिरहम का। ये पाकिस्तानी कितने बनते हैं? अराउंड कोई 22,200 रुपये बनते हैं अगर आप 74 से अप्लाई करेंगे। तो ये सफिशिएंट फंड्स आपके पास लाजमी इन हैंड, आपके पास कैश, हार्ड कैश होना चाहिए, या आपके पास क्रेडिट कार्ड्स होने चाहिए। अगर आप होटल के अंदर नहीं रुक रहे और आप किसी दोस्त के पास रुक रहे हैं, किसी रिश्तेदार के पास रुक रहे हैं, तो उसके कवायद भी आपको लगाने होंगे। भाई मैं अपनी खाला के यहाँ, मामू के यहाँ, चचा के यहाँ, कि जिसके यहाँ जाके रह रहा हूँ और वहाँ पर उसने मुस्तकिल रिहाइश इख्तियार की हुई है, तो उसका एड्रेस, वो क्या काम करता है, कितना कमाता है, वो तमाम चीज़ें मुझे अब देनी पड़ेंगी लाजमी विजिट वीज़े के लिए। अब मैं आपको कुछ चीज़ें बता रहा हूँ। आपके पास वीज़ा है, ठीक है, आप उन खुश नसीबों में हैं जिनके पास दुबई का विजिट वीज़ा है कि आप जा सकते हैं, आ सकते हैं, तवील वीज़ा है। लेकिन उन्होंने पता है क्या बोला है? उन्होंने कहा है कि जनाब पाकिस्तान, और ये मैं बाकायदा तौर पर
کچھ جگہوں پر کنفرمیشن کے ساتھ آپ کو بتا رہا ہوں. انہوں نے جناب کچھ چیزیں آپ کو بتا دی ہیں کہ پہلی بات تو وہ یہ کہتے ہیں ہمیں یہ سمجھنا ہوگا کہ دبئی، یو اے ای، شارجہ، دبئی تو پورا نا متحدہ عرب امارات یا سعودی عرب، قطر، عمان، یہ جتنے بھی عرب کنٹریز ہیں نا، یہاں پر پروٹیسٹ کو اچھا نہیں سمجھا جاتا. ان کا مائنڈ سیٹ نہیں ہے. جو حکم آ گیا، جو فیصلہ آ گیا، آپ نے اس کو امپلیمنٹ کرنا ہے، آپ نے اس کو ماننا ہے. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہاں سے پاکستانی جاتے ہیں اور پاکستانی جا کے پولیٹیکل ایکٹیویٹی، پروٹیسٹ میں ملوث ہوتے ہیں. یعنی وہ احتجاج کرتے ہیں، کبھی اس جماعت کا جھنڈا پکڑ لیا، کبھی اس جماعت کا جھنڈا پکڑ لیا، اور یہاں پر وہ آ کے احتجاج کر رہے ہوتے ہیں. میرے پاس پوری چیزیں لکھی ہوئی تھی، میں دیکھ رہا ہوں. خیر مجھے یاد ہے کہ کیا کیا انہوں نے چیزیں لکھی تھی، لیکن انہوں نے کہا یار پولیٹیکل ایکٹیویٹیز میں ملوث ہوتے ہیں اور یہ ہمارے لیے اچھا نہیں ہے. تو اس وجہ سے جب بھی ہم کسی کو پکڑتے ہیں دیکھتے ہیں جناب پاکستانی پاسپورٹ اس کے پاس ہوتا ہے. دوسرا، جب آپ جاب کے لیے اپلائی کرتے ہیں، آپ کے پاس جو بھی ڈگری ہوتی ہے اس کو اٹیسٹ کرواتے ہیں نا، اٹیسٹ کرواتے ہیں کہ جناب دیکھیں یہ جعلی ڈگری نہیں اٹیسٹ ہے. انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے کئی کیسز ایسے پکڑے جس میں ڈگری بھی جعلی اور جعلی طریقے سے اٹیسٹیشن انہوں نے کروائی اور اس کی بنیاد پر انہوں نے جاب حاصل کی. اور آبویسلی جب ڈگری جعلی ہے، اٹیسٹیشن جعلی ہے، تو آپ کو کام تو آتا ہی نہیں ہے اور وہاں پر جا کے آپ دوسروں کے لیے مشکلات پیدا کرتے ہیں. اس طرح کی ایک نہیں کئی جو ہے نا وہ شکایت انہوں نے کہا ہے کہ جناب یہ ملی ہیں کہ جعلی طریقے سے اپنی جعلی ڈگری کو وہ تصدیق کرواتے ہیں. دوسری بات انہوں نے کہا ہے کہ جناب کئی چیزیں ایسی ہیں کہ NIC اور پاسپورٹ ان کے معاملات میں رد و بدل کی گئی، مطلب غلط بنوایا گیا ہے، کچھ ایسی چیزیں کی گئی ہیں. انہوں نے لکھا ہے کہ جعل سازی کر کے NIC یا پاسپورٹ رد و بدل، انہوں نے کہا یہ تمام جو چیزیں ہیں نا، یہ بھی کیسز ہم نے پکڑے گئے اور یہ کسی اور ممالک میں نہیں ہوتے. اب میں آپ کو بتاؤں فلپینی بہت ہیں وہاں پر دبئی کے اندر، آپ ان کو جا کے دیکھیں، وہ اپنے ملک سے اسکلڈ ہو کر آتے ہیں. جو کام بھی انہوں نے کرنا ہو وہ اسکلڈ ہو کر آئیں گے. وہ ایسے ہی نہیں آ جائیں گے کہ ہم آ گئے اب ہمیں بتائیے کرنا کیا. نہیں، اگر وہ ہوٹلنگ میں کام کر رہے ہیں، وہ اگر ویٹر بنے ہوئے ہیں یا کوئی بھی کام کر رہے ہیں، وہ اسکلڈ ہو کر آئیں گے اور اسکلڈ ہو کر آ کے پھر، اور آپ پتہ ہے پاکستانیوں پر ترجیح دی جاتی ہے، ان کو بنگالیوں کو ترجیح دی جاتی ہے. اس کی وجہ یہ کہ وہ اسکلڈ ہوتے ہیں. اور انہوں نے ایک اور بات بولی، انہوں نے کہا بھائی سوشل میڈیا کا جو استعمال ہے، سوشل میڈیا کا استعمال تو خیر میں نے آپ کو بتا دیا کہ وہ تمام چیزیں. پھر انہوں نے کہا چوری چکاری، منشیات، اور جو میں انگلش کا ورڈ یوز نہیں کر رہا لیکن آپ سمجھ جائے گا، جسے ہم جو کہتے ہیں نا جسم فروشی کرنا، اس طرح کی چیزوں میں ملوث پائے گئے ہیں پاکستانی. اس لیے ان کے جو ہے نا ان کے لیے یہ ویزا محدود کیا گیا. سعودی عرب کے اندر بھی یہی ہو گیا. سعودی عرب میں جتنے بھی پاکستانی جاتے ہیں عمرہ کرنے کے لیے، حج کرنے کے لیے، اللہ ان کی عبادات کو قبول کر رہے ہیں، لیکن کچھ پاکستانی ایسے ہیں جو وہاں پر جا کے صرف بھیک مانگتے ہیں. اور بے تحاشا لوگوں کو پکڑا ہے انہوں نے کہ بھائی آپ کہاں جا رہے ہیں؟ عمرہ کرنے کے لیے جا رہے ہیں. واپسی کا ٹکٹ ہے؟ نہیں ہے. بھائی 1-2 ریال تو ہوں گے، آپ وہاں جا رہے ہو بھائی کچھ تو خرچہ کرو گے. نہیں، 1-2 ریال بھی نہیں. پتہ چلا کہ بھائی ان کے شوہر بھی گئے ہیں بھیک مانگنے کے لیے، بیٹا بھی گیا ہوا ہے بھیک مانگنے کے لیے، اور خاتون بھی بھیک مانگنے کے لیے جا رہی ہیں. تو یہ تمام چیزیں اس کو آپ نے مد نظر رکھنا ہے. آئی وش اینڈ آئی ہوپ کہ آپ لوگ اگر دبئی کا ویزا اپلائی کریں، آپ کا لگے ویزا. اور ایز اے پاکستانی یار دکھ ہوتا ہے کہ اگر ہمارے پاکستانی بھائی بہن وہاں پر جاتے ہیں، اگر کسی بھی غلط ایکٹیویٹی میں ملوث ہوتے ہیں، تو کسی اور کا نہیں، ہم پاکستانیوں کا نام بدنام ہوتا ہے. خیال رکھیے گا. اپنا سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. جو بھی آپ کی رائے ہے کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.